बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं सुहेल अहमद, bright-star.pk में खुश आमदीद। तो व्यूअर्स, प्रोग्राम चमकते सितारे में आज हमारे साथ नस्ल नौ के नुमाइंदा शायर मौजूद हैं। रावलपिंडी और इस्लामाबाद के हर दूसरे मुशायरे में आपको ये लाजमी नज़र आएंगे। इनका एक मशहूर शेर है, मैं चाहता हूँ बात हो पर बात मुँह पे हो, रद्दो बदल ना हो सके फिर वाक़यात में। तो आज इसी सिलसिले में हमने इनको यहाँ पर मदऊ किया है ताकि सारी की सारी बातें आमने सामने हो सकें और फिर किसी वाक़ये में रद्द बदल ना हो सके। शेर व शायरी का शरफ रखने वाले लोग ये लाजमी जान गए होंगे कि आज हमारे साथ अकील रंधावा साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? जी वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। सुहेल भाई आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र सर, ठीक ठाक। बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती लम्हात में से हमें टाइम दिया। खुशी होती है जब आप दोस्त हमारी हौसला अफजाई करते हैं नौजवानों की, तो ये एक हौसला अफजाई का यकीनन तरीका है। अकील भाई, वैसे तो आप अपनी गज़ल में बता चुके हैं कि लोग कहते हैं कि क्या काम है पेशा क्या है, शेर कहने के सिवा और कोई काम नहीं, लेकिन फिर भी हमारे व्यूअर्स ये जानना चाहेंगे कि शेर के अलावा आपकी ज़िंदगी में क्या मसरूफियात हैं और ज़िंदगी में क्या कुछ किया है आपने? हुजूरे वाला शेर कहना जो है वो मेरा फुल टाइम, जिसको काम कहा जाता है, फुल टाइम मशगला है। ठीक है। और मैं पिछले कुछ अरसे से कोशिश कर रहा हूँ कि अपने अशार के ज़रिए अपना कोई रोल इस मुआशरे में प्ले कर सकूं। लेकिन आप चूँकि ये बात जानते हैं कि रोज़गार का जो दुख है वो भी बहुत बड़ा दुख है, तो उस हवाले से बुनियादी तौर पे तो इस शहर में पिंडी में मैं ग्रेजुएशन के लिए यहाँ पे तशरीफ़ लाया था। अच्छा, मैंने यहीं आप कहाँ से हैं? मैं ननकाना साहब से मेरा ताल्लुक़ है। तो मैंने यहाँ से ग्रेजुएशन की और हाल ही में फिर मास्टर्स यहाँ से एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से मेरा हुआ। तो मास्टर्स के बाद फिर मैंने उस दौरान ही मुझे ये महसूस हुआ कि अगर मैं शेर कहना चाहता हूँ और शेरी मंजरनामे पे अपना मुकाम बनाना चाहता हूँ तो मुझे रोज़गार का जो एक मसला है उसको किसी तरीके से मैनेज करना है। तो उसको मैनेज करने के हवाले से मैंने फिर मास्टर्स के दौरान ही एक इदारे की, एक बिज़नेस प्लेटफार्म की, एक अकेडमी की बुनियाद रखी। अच्छा, काउंसलर्स के नाम से एक अकेडमी में रन कर रहा हूँ। अच्छा, ये कहाँ पर मौजूद है? ये शमशाबाद में ही, रावलपिंडी शमशाबाद में हमारा ऑफिस है और यहीं पे हम उसको लेके चल रहे हैं। तो ये है कि अगर मैं जॉब कर रहा होता फुल टाइम तो फिर मेरे लिए शायद शेर कहना, और जो आपने बात की कि हर मुशायरे में नज़र आते हैं, फिर मैं हर मुशायरे में आपको नज़र नहीं आ सकता। तो तालीम के बाद यानी मैं कुछ एकेडमी के हवाले से काम कर रहा हूँ और साथ शेर कह रहा हूँ। अच्छा, अकील भाई, जैसे आपने बात की अभी, क्योंकि रोज़गार का मामला जो है वो लाजमी है और भूख तहजीब के आदाब भुला देती है। तो आपकी उम्र में लोग अपने मुस्तकबिल का सोच रहे होते हैं और आप ये शायरी का रोग जो है वो पाल के बैठ गए हैं, तो शायरी की तरफ आना आपका कैसा हुआ? हुजूरे वाला, मैं इसको रोग नहीं कहता। अमूमन ये परसेप्शन बनी हुई है लोगों की कि शायरों को कोई रोग होता है, और बाज़ इस किस्म के हमें सवालात भी सुनने को मिलते हैं कि शायर ज़रूर किसी के इश्क में मुब्तला होता है, डसा हुआ होता है और उसके बाद वो शेर कहना सीखता है। मैं इसको रोग नहीं समझता, बल्कि मैं इसको एक कैथारसिस का ज़रिया समझता हूँ, जिससे मैं अपनी ज़हनी वो जो खलफशार है, जो जहन के अंदर बेढंगमपन होता है, उसको एक तरतीब में लाने का, रिदम में लाने का और चीज़ों को इजहार में लाने का जो है वो ज़रिया है शायरी मेरे लिए। तो मैं कोशिश करता हूँ कि जो मेरे अंदर जो मैं सोचता हूँ इस मुआशरे को लेके, लोगों को लेके, और इस मुआशरे को जिस समत में मैं ले जाना चाहता हूँ, या जो मेरा ख्वाब है कि माशरे को इस अंदाज में होना चाहिए, तो मैं वो अपने ख्यालात का इजहार शायरी के ज़रिए करता हूँ। इसका शायरी का आगाज़ मैंने यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन का जब मैं स्टूडेंट था उस वक्त किया। इंटरेस्टिंग बात यह है कि मेरी फैमिली का किसी भी हवाले से अदब के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं था। अभी मेरी वजह से जासीम पाए जाते हैं। हाँ, मैंने बिल्कुल, और ये इसका अंदाज़ा मुझे यूनिवर्सिटी में आके हुआ। और असल में यूनिवर्सिटी के अंदर, एरिड यूनिवर्सिटी से चूँकि मैंने ग्रेजुएशन की, तो यहाँ पे लिटरेरी सोसाइटी के नाम से एक प्लेटफार्म है जो मुख्तलिफ मुशायरे और एक्टिविटीज़ ऑर्गेनाइज़ करवाता है प्लेटफार्म। तो जब मैं यहाँ पे 2015 में आया तो 2016 के अंदर, यानी दूसरे सेमेस्टर के अंदर, यहाँ पे कोई एक अदबी मुकाबला था। मुझे जब उसकी तफसील पता चली तो मुझे ये मालूम पड़ा कि यहाँ पे गज़ल का मुकाबला भी है। मैं शेर नहीं कहता था, मुझे गज़ल कहनी नहीं आती थी, लेकिन मेरे क्लास में एक दो ऐसे लोग थे जो किताबें पढ़ते थे, तो मैंने उन्हें कहा यार मेरा दिल कर रहा है मैं इस मुकाबले में हिस्सा लूँ, और मैंने शुगल में उस मुकाबले में हिस्सा ले लिया और नसरिया मिसरे लिखे। अच्छा, वो शायरी नहीं थी, वो नसरिया मिसरे थे, वो लिख के मैं मुकाबले में चला गया।
تو نتیجہ یہ ہوا کہ مجھے اس حال میں بہت زیادہ داد ملی. اچھا, اس چیز نے پہلی غزل تھی اور وہ نثریہ غزل صحیح ہے, ٹھیک ہے, نہ تو وہ غزل تھی اور نہ وہ نثر تھی, بہرحال وہ جو بھی تھا, لیکن مجھے داد ملی آڈینس کی طرف سے. تو اس چیز نے مجھے موٹیویٹ کیا اور مجھے خیر محسوس بھی ہوا اپنے اندر کہ میرے اندر ایک شاعر موجود ہے. میں نے اس کو ڈسکور کر لیا اور پھر میں نے کوشش کی کہ اب اس کو امپروو کرنا ہے. جو بھی ٹیکنیکل اس کے لوازمات ہوتے ہیں روز اور اوزان کے حوالے سے, پھر وہ وقت کے ساتھ ساتھ میں سیکھتا رہا. تو یہ ڈسکوری اتفاقیہ تھی اس یونیورسٹی میں. اگر وہ لٹریری سوسائٹی یہاں پہ نہ ہوتی اور دیگر کمپٹیشنز نہ ہو رہے ہوتے تو شاید یہ میں ڈسکور نہ کر پاتا کہ میرے اندر بھی شاعری کا. چلیں یہ تو ہم تھوڑا سا آگے چل کے بات کریں گے کہ یونیورسٹی میں اگر آپ نے شاعری سٹارٹ کی ہے جی, اور یہ ہو نہیں سکتا کہ یونیورسٹی میں جذبات جو ہیں, کیونکہ بہت سارے آج کل کے لوگوں کے یونیورسٹی میں جذبات جو ہے لازمی اس طرح کا ہوتا ہے, اور وہاں سے جو بندہ شاعر نہیں بھی ہے وہ بھی شاعر بن جاتا ہے. تو یہ سوال بھی ہم آپ سے کریں گے انشاءاللہ. ابھی یہ ہے کہ دیکھیں جب آپ نے شاعری سٹارٹ کی اور یہاں پہ جو ایک مس پرسیپشن بھی کہہ سکتے ہیں کہ لوگ سمجھتے ہیں جو بندہ شاعر بن جاتا ہے وہ کسی جگہ نہیں رہتا. اب 24 گھنٹے اس کے مائنڈ میں جو ہے نا وہ شاعری یہی گھومتی رہے گی. اور آپ کا اپنا ہی ایک شعر ہے کہ دن نیا روز نئے شعر سے کرتے ہیں طلوع, ہم سخن ساز اندھیرا نہیں رہنے دیتے. تو جب آپ نے شاعری سٹارٹ کی لوگوں کا رد عمل کیا تھا, آپ کی فیملی کا رد عمل کیا تھا کہ انہیں جب پتہ لگا کہ بھائی اب ہمارے خاندان میں بھی ایک شاعر پیدا ہو گیا؟ اچھا حضور والا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک شاعر کو شعر ہی کہنا چاہیے. اس کا کام, شاعر کا کام ہی شعر کہنا ہے اور اپنی بات کو لوگوں تک ایک بہتر انداز میں پہنچانا ہے. اور میرے خیال شاعری سب سے بہترین اظہاریہ تصور کیا جاتا ہے, جو کہ یقیناً ہے. تو ایک شاعر سے مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ سوسائٹی اور کیا توقع کرتی ہے کہ وہ آپ کے مسائل پہ بات کرتا ہے جو سماج کو سماجی طور پہ, سیاسی طور پہ, حالانکہ معاشی طور پہ جن مسائل کا سامنا ہے, ایک شاعر ان پہ بات کرتا ہے اور ایک اویئرنیس یا شعور کا ماحول جو ہے وہ کریٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو اس سے زیادہ بھرپور کام مجھے سمجھ نہیں آتی کہ شاعر سے لوگ کیا توقع کرتے ہیں. مگر ہاں, اب شاعری ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے اگرچہ یہ جو مت ہے یہ بھی ابھی ٹوٹ رہی ہے کہ شاعر جو ہے وہ اپنے پیشے سے ارن نہیں کر سکتا, یعنی شاعر غریب مارا جاتا ہے. میرے خیال میں ایشو بھی یہی ہے کہ فیملی کو بھی یہی ہوتا ہے کہ بھائی یہ شاعر بن گیا, آپ ارننگ کہاں سے ہوگی. مگر یہ مت ابھی ختم ہو رہی ہے. ابھی سوشل میڈیا نے اس مت کو توڑا ہے. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں نوجوان شاعر ہیں جو لاکھوں میں پیسہ کما رہے ہیں, یعنی مشاعروں میں جاتے ہیں اور اس کا اچھا خاصا اعزازیہ یا معاوضہ لیتے ہیں. تو لوگ شاعری کی طرف آئے ہیں اور لوگوں نے اس کو باقاعدہ ایک پیشہ سمجھنا شروع کیا ہے. اگر آپ دیکھیے کہ ایک موسیقار ہے وہ اپنے مقدس پیشے سے جڑا ہوتا ہے, ایک آرٹسٹ ہے وہ اپنے پیشے سے جڑا ہوتا ہے, ایک ڈاکٹر ہے وہ خدمت کا کام تو کر رہا ہے لیکن وہ اسے ارن بھی کر رہا ہے. ڈاکٹری کو یا ایون ایک استاد کا پیشہ آپ یہ جانتے ہیں کہ مقدس پیشہ ہے, وہ پڑھا, لیکن وہ بھی اس کا معاوضہ لیتا ہے. لیکن شاعر کے حوالے سے یہ تھا, مطلب جو ادیبوں کے حوالے سے, کہ ان کو معاوضہ نہیں ملتا تھا. یہ ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے. اسی وجہ سے ہماری فیملی کے لیول پہ بھی یہ سوچ تبدیل ہو رہی ہے. اور ہاں, شروع میں آپ کی فیملی کی شاید اس طرح آپ کو سپورٹ نہیں ہوتی, لیکن جب آپ کا ایک مقام بننا شروع ہو جاتا ہے سوسائٹی میں, آپ کو عزت اور مرتبہ اور مقام ملنا شروع ہو جاتا ہے, تو پھر یہ سوسائٹی بھی عزت کرتی ہے, آپ کے دوست احباب بھی آپ کی عزت کرتے ہیں, آپ کی فیملی بھی آپ کی عزت کرتی ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ شاعر کو شعر ہی کہنا چاہیے اور لوگوں کو اس اویئرنیس کا ریگارڈ کسی نہ کسی صورت میں ان کو دینا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. ابھی عقیل بھائی, کیونکہ آپ نے بات کی کہ شاعری میں ارننگ بھی سٹارٹ ہو گئی ہے, تو آپ کہیں چھوٹے موٹے یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ فیس بک کے شاعر میں بھی وہ بھی آپ تب آزمائی کریں کہ یار ہم بھی ایک اچھے شاعر بن کے ارننگ سٹارٹ کر سکتے ہیں. تو آپ شاعری کے بارے میں بتائیں کہ کیا کوئی بندہ خود سے شاعر بن سکتا ہے, اور کیا محبت کے بنا ایک انسان کے اندر محبت کا جذبہ نہیں ہے, اور کیا وہ شاعر بن سکتا ہے؟ محبت تو میرا خیال ہے ہر انسان کے لیے ضروری ہے, چاہے وہ شاعر ہے یا نہیں ہے. اور وہ محبت ضروری بھی نہیں ہے کسی ایک فرد کے لیے ہو. وہ محبت انسانوں سے بھی ہو سکتی ہے. وہ محبت اس کائنات کی جو دیگر عوامل ہیں, جو خوبصورتی ہے کائنات کی, اس سے بھی ہو سکتی ہے, درختوں سے بھی ہو سکتی ہے, پودوں سے بھی ہو سکتی ہے, جانوروں سے بھی ہو سکتی ہے. تو محبت کے بغیر تو کچھ بھی ممکن نہیں ہے. تو دوسرا سوال اس میں ایڈیشن کیا یہ تھا کہ کیا کوئی ایسا بندہ جس کے اندر وہ شاعری کا عنصر نہیں ہے لیکن وہ شاعر بننا چاہ رہا ہے,
یا واہ دے کے لوگوں کی یا داد دے کے وہ کہتا ہے یار میں بھی شاعر بنوں، میرے لیے بھی داد ہو، کیا وہ شاعر بن سکتا ہے؟ میں ذاتی طور پہ توقع نہیں کر رہا کہ آپ مجھ سے یہ جواب ایکسپیکٹ کر رہے ہوں گے. میں سمجھتا ہوں، میرا جواب ہاں میں ہے. اچھا. میں شاعری کو ایک سکل سمجھتا ہوں. اچھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ جیسے آپ مضمون نویسی سیکھتے ہیں یا ادب کی دوسری اصناف جو ہیں وہ لکھنا سیکھتے ہیں، افسانہ نگاری سیکھتے ہیں، مجھے لگتا ہے، مجھے محسوس ہوتا ہے کہ شاعری بھی ایک ایسے ہی علم ہے اور سکل ہے جس کو آپ سیکھتے ہیں. یقیناً اس کے لیے حساس ہونا ضروری ہے. معاشرے کی جو نبض ہے، معاشرے کے جو مسائل ہیں اس کو سمجھنا ضروری ہے. میں اس سے اتفاق کرتا ہوں. لیکن میرا خیال ہے کہ ہر فرد جو مضمون نویسی سیکھ سکتا ہے، جو افسانہ نگاری سیکھ سکتا ہے، وہ شاعری بھی سیکھ سکتا ہے. مطلب علم عروض وغیرہ بہر وغیرہ کا سسٹم سیکھ کے وہ شعر تو کہہ سکتا ہے، لیکن چلے اس میں انفرادیت آ جائے گی. 50-50 پہ ہی رکھتے ہیں کیونکہ میں آپ والی وہی بات کہ آپ میں بھی نہ مانیں، میں اس پہ 50-50 رکھتا ہوں. میں بھی وہ شعر تو کہہ لے لیکن اس شعر میں وہ جو نظریہ ہے وہ آئے گا یا نہیں آئے گا، یہ تو 100% درست بات ہے. یہ تو میں آپ سے اس حوالے سے اتفاق کرتا ہوں. دیکھیے یہ انفرادیت تو بہرحال قائم رہے گی. ایسے ہی یعنی ہر شاعر ایک ہی درجے کا شعر نہیں کہہ سکتا. آپ اس کو عموماً ہماری شاعروں کی زبان میں کہا جاتا ہے کہ فلانا شاعر بھرتی کا شاعر ہے، وہ بھرتی کے شعر کہتے ہیں. وہ یقیناً ٹیکنیکلی شعر بڑے اچھے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ان میں وہ بات نہیں ہوتی، وہ اپنی بات کو اس خوبصورتی سے بیان نہیں کرتے. یہ انفرادیت آتی ہے. مطلب بہت سے لوگ بہت اچھا شعر کہتے ہیں اور کچھ لوگ نہیں کہہ پاتے، لیکن اس کا فیصلہ پھر عوام کرتی ہے. ہر کسی کو پھر وہ پذیرائی نہیں ملتی. اگرچہ سوشل میڈیا ایسا پلیٹ فارم ہے جس سے بہت سے ہلکا شعر کہنے والے لوگوں کو بھی پذیرائی ملی ہے. ٹھیک ہے، ہم نے دیکھا ہے بہت سے ایسے لوگ ہیں، بہت سے ایسے نام ہیں، مگر بہرحال اچھا شعر کہنے والے موجود ہیں. اور اچھا شعر کہنا، میرا یہ ماننا ہے کہ اچھا شعر کہنا ریاضت سے، محنت سے اور اس سکل کو، عروج کو سیکھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا کہ بھائی آپ کے نزدیک، کیونکہ آپ یونیورسٹی کالج سارا سفر کر چکے ہیں جی، اب آپ کی ایک پروفیشنل لائف سٹارٹ ہونے جا رہی ہے، تو آپ کے نزدیک محبت کیا ہے؟ حضور والا، میں محبت کی کسی ایک مخصوص ڈیفینیشن پہ ابھی تک نہیں پہنچ سکا. اچھا، ابھی تک نہیں پہنچ سکا. ممکن محبت ملی نہیں، آپ پہنچ نہیں سکے. یہ بھی بات کی جاتی ہے. یہ دونوں باتیں اپنی جگہ پہ درست ہیں بالکل. مگر یہ دیکھیے کہ میں نے شروع میں اس حوالے سے جب آپ نے محبت کا پہلے ذکر کیا تو بات کی کہ محبت تو کسی بھی، مطلب محبت میرا خیال ہے کہ کسی کو لے کے اپنائیت کا جو ہے وہ رجحان ہے، کسی کو اپنانے کا، کوئی اچھا لگتا ہے اس کو بھی بعض اوقات ہم محبت کا نام دے دیتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ محبت ہر انسان کو کرنی چاہیے. میں اس دوران ہی محبت کرتے کرتے ہی اس کی ایک مخصوص ڈیفینیشن پہ پہنچنے کی کوشش بھی ساتھ ہی کر رہا ہوں. تو کسی مخصوص فرد کو لے کے، جیسے بیچ میں یونیورسٹی کا، میں یہ اصل میں سمجھ رہا ہوں کہ آپ کیا جاننا چاہ رہے ہیں. تو دیکھیے یونیورسٹی میں اور یونیورسٹی سے ہٹ کے بھی آپ زندگی میں مختلف لوگوں سے ملتے ہیں اور لوگ ہمیشہ آپ کو اٹریکٹ کرتے ہیں. اور یہ نفسیاتی ایک چیز بھی ہے کہ سائیکالوجی بھی اس حوالے سے بات کرتی ہے. ہم چونکہ ماسٹرز میں ریسرچ بھی مختلف حوالوں سے ہمیں عادت پڑ جاتی ہے، تو پھر ہم ہر طرح کے اینگل پہ ریسرچ کرتے ہیں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انسان کی جو سائیکالوجی ہے وہ اس کو دوسرے جینڈر کی جانب بھی اٹریکشن ہوتی ہے، اور یہ نیچرل ایک جذبہ ہے. پھر اس اٹریکشن کا لیول مختلف لوگوں میں وہی بات ہے کہ انفرادی مختلف ہوتا ہے. تو بہت سے لوگ اچھے لگتے ہیں اور اظہار بھی ہم شاعر تو ظاہر ہے اپنی شاعری میں بھی اس کا اظہار کر دیتے ہیں. تو پھر ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ اگر کسی ایک مخصوص شخص سے، ایک مخصوص عورت سے بھی اگر ہمیں محبت ہے تو ہم اس پورے جینڈر کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، ان کے رائٹس کے لیے آواز اٹھاتے ہیں. ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ تم چاہتے ہو چھین لو عورت سے اس کا حق، تم چاہتے ہو چھین لو عورت سے اس کا حق، تم حادثات چاہتے ہو کائنات میں. تو اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ محبت یا پیار ایک ایسا خالص جذبہ ہے کہ اگر ایک عورت سے آپ کو محبت ہے تو آپ ساری عورتوں کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، ان کے رائٹس کے لیے بات کرتے ہیں. بالکل، کیا سوچ. اچھا، جیسے آپ نے کہا کہ ہم جب محبت ہوتی ہے تو اس کا اظہار بھی، اور ایک شعر میں آپ نے اظہار کیا بھی کہ صرف ایک دستخط کرنے کی دیر ہے، تو میری ہم سفر میں تیرا آدمی. یہ جس کی طرف اشارہ ہے، کیا وہ سلیکٹ ہو چکی ہے یا ابھی آپ ڈھونڈ رہے ہیں؟ کافی حد تک اس پروجیکٹ پہ کافی حد تک کام ہو چکا ہے. اچھا، مطلب ایک نظر میں ہے آپ کے؟ لوگ نظر میں رہتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. اس سوال کے بعد اور اس جواب کے بعد اگر آپ کی کوئی فیمیل فین فالوئنگ کم ہوتی ہے تو اس کے لیے پیشگی معذرت.
मेरा नहीं ख्याल कि इससे फॉलोइंग कम होगी, मैं ये नहीं समझता। और दूसरा ये कि मैं इसमें एडिशन कर दूं, आपने ये शेर पढ़ा, ये शेर मेरे दिल के बड़ा करीब है। हर मुशायरे में मैं आगाज़ जो है मुशायरे का इस शेर से करता हूँ पिछले कुछ अरसे से, जब से मैंने ये कहा है। अब देखिए कि इस शेर के अंदर भी हम मोहब्बत और वो जो इजहार है कि दस्तखत की देर है, मगर मैंने एक मसले को एड्रेस करने की कोशिश की है इनडायरेक्टली कि हमारे यहाँ आप ये देखिए कि शादी और निकाह जो है वो बहुत मुश्किल बना दिया गया। लेकिन आप इस शेर में देखिए कि मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि ये निकाह और शादी का मामला सिर्फ एक दस्तखत की हद तक है, पर हमने उसको इतना कॉम्प्लेक्स कर दिया है। उस समाज ने भी उसमें रोल प्ले किया है, आपकी फैमिली भी उसमें रोल प्ले करती है, और दीगर लवाजमात भी हैं, जिसकी वजह से ये बहुत मुश्किल हो गया है और उसके नतीजे में लोगों को मुख्तलिफ मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो मैंने इनडायरेक्टली इसमें भी एक समाजी मसले को एड्रेस करने की कोशिश की है। ठीक हो गया। अच्छा अकील भाई, आपने एक शेर में फरमाया, वो लुत्फ़ कहाँ और मुयस्सर है मुझे भी, जो लुत्फ़ मुझे आपके नज़दीक से आया। तो शायर के लिए शायरी अच्छी होना महबूब के नज़दीक से होती है या उसकी जुदाई में? मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी दकियानूसी बात है कि हिज्र के अंदर या किसी से जो दूरी है वो आपको अच्छा शायर बना देती है। वो यकीनन एक अलग तरह की कैफियत है, आप एक मुश्किल वक्त काट रहे होते हैं और उसका इजहार अपनी शायरी के ज़रिए उस मुश्किल वक्त का करते हैं। मगर मैं समझता हूँ कि महबूब की कुर्बत में भी अच्छा शेर कहा जा सकता है, बल्कि ज़्यादा अच्छा शेर कहा जा सकता है। अगर मेरे हवाले से आप बात करें, उसमें मायूसी नहीं होती, उसमें एक उम्मीद की किरण होती है जो पॉजिटिव चीज़ है। और आपने देखा होगा कि अपनी शायरी के ज़रिए, चाहे वो मोहब्बत का मौजू हो, चाहे समाजी मसाइल पे बात कर रहा हूँ, मैं एट दी एंड कोशिश ये कर रहा होता हूँ कि एक जो शऊर का हम जो लेवल डेवलप कर रहे हैं कमूमी लोगों के अंदर, उसके नतीजे में एक उम्मीद का उनसर हम पैदा कर सकें। तो मैं ये अपनी शायरी के जरिए कोशिश करता हूँ। मैं समझता हूँ कि महबूब की मौजूदगी में ज़्यादा बड़ा और ज़्यादा अच्छा शेर कहा जा सकता है। ठीक है। अच्छा अकील भाई, अक्सर मुशायरों में देखा गया है कि यहाँ पे अगर कोई शायरा है जी और वो कोई शेर पढ़ती है तो वाह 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 स्टार्ट हो जाती है, लेकिन अगर कोई एक लड़का है, शायर है, तो उसको दाद लेने के लिए उसको अच्छा शेर कहना ही पड़ेगा। क्या इस बात में कोई हकीकत है? ये बिल्कुल दुरुस्त बात है और इसकी दो तरह से मैं इसको बयान करना चाहूँगा। इसकी मुझे लगता है कि दो रीज़न्स हैं। एक रीज़न ये है कि हमारा मर्दों का एक अमूमी रुझान ही ख़वातीन की तरफ होता है, और हमारी सोसाइटी में जब बाहर एक औरत निकलती है तो उस अंदाज में मर्द उसको अमूमन उस अंदाज में देखते हैं और निगाह का मरकज़ बना लेते हैं। और शायरी में भी इसी तरह है कि एक औरत जब आती है मंजर आम पे, तो मंजरनामे पे आती है तो उनको ज़्यादा तवज्जो मिल जाती है। मगर ये कहना भी गलत होगा कि हर ऐसी औरत को, हर हल्का शेर कहने वाली औरत को पजीराई मिलती है। ये बिल्कुल गलत है। अच्छा शेर कहने वाली शायरात हमारे मुल्क के अंदर मौजूद हैं, और बहुत बहुत अच्छा शेर, जिन्होंने औरतों के मसाइल पे जिस पे बात नहीं हो रही थी उन्होंने बात की है, उन्होंने अवेयरनेस जो है वो शुरू की है। ना सिर्फ इवन औरतों के मसाइल के हवाले से, दोनों जेंडर्स के मसाइल के हवाले से उन्होंने बात शुरू की है। दूसरी वजह मुझे ये लगती है औरत की पजीराई की कि औरतें बहुत कम हैं, मतलब इस अदबी दुनिया में औरतें बहुत कम हैं। तो वो फिर जो चीदा औरतें आपको दिखती हैं उनको ऑटोमेटिकली जो है वो पजीराई मिल जाती है। तो वो डेफिनेटली वो हौसला अफजाई का उनसर भी है कि जब 50 मर्दों के अंदर एक औरत मौजूद होती है तो फिर लोग इज़्ज़त भी करते हैं और इज़्ज़त तकरीम में भी वो उनको पजीराई मिल जाती है। ये उनसर भी है। ठीक हो गया। अच्छा अकील भाई, जैसे आपने बात की कि आजकल नौजवान शोरा बहुत ज़्यादा आ रहे हैं इस फील्ड में, लेकिन उनमें देखा गया कि कुछ शोरा के शेर ऐसे भी हैं जो कि आप फैमिली के साथ बैठ के नहीं सुन सकते। तो आप क्या समझते हैं कि जो आजकल के नए शायर व अदीब हैं वो हमारी इस्लामी और सकाफती तहजीब के नुमाइंदा हैं? मेरा ख्याल है कि एक शायर के लिए मेरी नज़र में खैर तहजीब, इस्लामी जो तहजीब है या सकाफ़त है, जो कल्चर है, ये भी मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। और फिर हर सोसाइटी की जो रवायात हैं या तहजीब है या कल्चर है वो मुख्तलिफ है। और इवन अब तो मसला ये है कि हर माशरे का इस्लाम भी मुख्तलिफ है। ऐसे ही हर माशरे का इस्लाम,
कुछ माशरों के अंदर हम ये देखते हैं कि इस्लाम बहुत ज़्यादा बोल्ड है, आप मुख्तलिफ मौज़ूआत पे बात कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे हम तुर्की की मिसाल ले लें तो उस माशरे के अंदर वो इस्लामी माशरा है और तुर्की मुस्लिम दुनिया का एक बड़ा जिसको कहा जाए कि प्रोमिनेंट कंट्री तस्वुर किया जाता है, लेकिन वो बड़ा एक तरक्की पसंद और बोल्ड माशरा है। इस तरह सऊदी अरब में भी हम देखते हैं कि उनका इस्लाम थोड़ा सा अलग तरह से है, ठीक है, और इस्लाम ने इवन जो इस्लाम है वो ज़ुहूर भी वहीं से उस इलाके से अरब से पाया। तो हम ये देखते हैं कि वहाँ पे भी हमें बोल्डनेस देखने को मिलती है, हमें उस तरह वो दकियानूसी सोच नहीं मिलती, ये ट्रेंड चेंज हुआ है। मगर हमारे माशरे में हमारा जो मुल्क है और अफ़गानिस्तान है, इनका इस्लाम मुख्तलिफ है, ईरान का इस्लाम मुख्तलिफ है, इनका कल्चर मुख्तलिफ है, तो यहाँ पे एक दकियानूसी सोच हमें देखने को मिलती है। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि शायर जो है वो इस्लामी तहज़ीब का या सकाफ़त का नुमाइंदा है, एक नौजवान शायर, और मुझे लगता है कि ये शायद ऐसा ज़रूरी भी नहीं है। शायर जो है वो मज़ाहब से, कल्चर से और तमाम रवायात से हट के बात करने की कोशिश करता है, वो किसी के असर में नहीं आता। मैं ये समझता हूँ कि एक शायर जहाँ पे वो टेक्निकली लवाजमा, जब हम रूज़ की और शायर औज़ान की बात कर रहे हैं, वो तो सीखता है, लेकिन एक शायर की डेफिनेशन में ये भी शामिल है कि वो अपने ज़माने के मुताबिक एक नई बात करने की कोशिश करता है, एक मुनफरिद पहलू लोगों के सामने लाने की कोशिश करता है। तो मैं समझता हूँ कि यकीनन एक शायर को, एक अदीब को सोसाइटी के अंदर जो नॉर्म्स हैं, जो अखलाकियात हैं, उनका ख्याल रखना चाहिए। लेकिन बहुत सी ऐसी चीज़ें भी हमारे माशरे के अंदर राइज हैं जिनका शायर को इनकार करना चाहिए और भरपूर अंदाज में करना चाहिए। अच्छा, क्योंकि अब माशरे की बात हो रही है तो आजकल का जो माशरा है, एक आम आदमी भी बहुत ज़्यादा मायूस हो चुका है इन मुल्की हालात से भी और माशरे से भी। तो शायर तो क्योंकि वैसे ही बात हो रही है कि बहुत ज़्यादा हसास पसंद होता है, तो आप कैसे देखते हैं इन हालात को, और क्या शायरी के ज़रिए इन हालात को तब्दील किया जा सकता है, कुछ बेहतरी लाई जा सकती है? बिल्कुल ये दुरुस्त बात है आपकी कि इस माशरे के अंदर एक शिद्दत पसंदी का, एक डिप्रेशन का हमें माहौल में देखने को मिलता है। और शायर जो है वो इस माशरे का, अगर आप उसको हसास तबका, मैं समझता हूँ कि हसास हर इंसान है, हर इंसान सोचने समझने की वो हिस्स उसमें मौजूद होती है, वो अपने इर्द गिर्द की चीज़ों को ऑब्ज़र्व करता है, बहुत सी चीज़ों से वो हर्ट भी होता है और उसके नतीजे में बहुत से इंसान कुछ ना कुछ माशरे में करना चाहते हैं। बस शायर में एक फ़र्क ये है कि शायर अपनी उस वो जो हसासियत है उसका इजहार करना जानता है और उस इजहार के नतीजे में वो उन समाजी मसाइल को एड्रेस करने की कोशिश करता है। हमने पिछले दिनों, अब ये देखें, वैलेंटाइंस डे पे एक मुशायरा ऑर्गेनाइज करवाया यहीं रावलपिंडी में, उसका टाइटल था शाम अमन मोहब्बत। अब उसके अंदर आप ये देखते हैं कि मोहब्बत को हमारे यहाँ बड़ा नेगेटिव एक मखसूस माशरे ने, जो मैं मजहबी तो शायद ना करूँ मगर शिद्दत पसंदाना जो लोग हैं, जो या वो शिद्दत पसंद मजहबी तबका है, उन्होंने कोशिश की कि इस मोहब्बत के मौजू को बहुत ज़्यादा उन्होंने नेगेटिव प्रेजेंट किया। तो हमने उस मिथ को तोड़ने की कोशिश की उस मुशायरे में। हमने उस मुशायरे के अंदर बात की कि मोहब्बत सिर्फ कुछ अफराद तक या एक फ़र्द तक महदूद मामला नहीं है, इस माशरे के इंसानों से भी मोहब्बत की जा सकती है, उनके जो मसाइल हैं उन पे बात की जा सकती है। तो हमने उसमें इवन मैंने वो एक चैनल से कुछ लोग आए हुए थे, तो मैंने उसमें एक पैगाम उन्होंने जब रिकॉर्ड किया तो मैंने उनसे यही अर्ज़ की कि देखिए इस माशरे के अंदर बहुत डिप्रेशन है, इसमें शिद्दत पसंदी है, लोग एक दूसरे को छोटी छोटी बात पे मारने पे तुले हुए हैं। आज का नौजवान गमे रोज़गार की वजह से डिप्रेस्ड भी है और इस सोसाइटी के अंदर जो दीगर मसाइल हैं माशरे की तरफ से, फैमिली का जो एक हमारा सिस्टम है उसमें भी बाज़ औक़ात मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो एक शायर यकीनन उसमें अपना किरदार अदा करता है। मैं समझता हूँ कि शायर मुस्बत किरदार अदा कर रहा है, डायरेक्टली भी किरदार अदा कर रहा है कि एक शायर का कैथारसिस भी हो रहा है। जब लोग मुशायरों में जाते हैं तो उनका इस आर्ट्स के ज़रिए, इस लिटरेचर के ज़रिए, इस मुशायरे, इसको अब परफॉर्मिंग आर्ट भी तस्वुर किया जाता है, तो लोगों की एंटरटेनमेंट भी होती है। वो कम से कम अगर सारा दिन नहीं तो उस 1-2 घंटे के लिए अपनी उस डिप्रेशन से, अपने उस फेज से निकल आते हैं। तो ये तो डायरेक्टली उसका है। फिर इनडायरेक्टली आप देखते हैं कि जब शायर एक माशरे के मसाइल पे बात करता है तो कहीं ना कहीं वो अवेयरनेस क्रिएट कर रहा है। जब एक शायर
समाजी मसाइल पे बात करता है, मुआशी मसाइल पे बात करता है, सियासी मसाइल पे। आप ये देखें कि सियासी तौर पे क्या माहौल बना हुआ है पाकिस्तान का। पाकिस्तान मुआशी तौर पे दिवालिया होने के करीब है, ठीक है। तो जब शायर अपनी नज़मों में, अपनी गज़लों के अंदर इन तमाम मसाइल पे बात करता है, तो उसके नतीजे में मैं समझता हूँ कि शायर इस मुआशरे में मुस्बत किरदार अदा कर रहा है। आज का अदीब इसमें मुस्बत किरदार अदा कर रहा है। एक शेर देखिए कि इस जो माहौल सियासी बना हुआ है, उसकी अगर हम जड़ में जाते हैं, उस हवाले से एक शेर है कि उसने लूटा है हमेशा हमें आसानी से, उसने लूटा है हमेशा हमें आसानी से, डरना बनता है निगहबान की निगहबानी से। अब ये देखिए कि सियासी मंजरनामे पे भी इस वक्त जो मसाइल का सामना करना पड़ रहा है हमें, उसमें बुनियादी रीज़न क्या है, उसका इजहार मैंने इस शेर में करने की कोशिश की है। में समझने वाले लोग समझ गए होंगे। अच्छा, क्योंकि शोरा की बात हो रही है, तो आप क्या समझते हैं कि आजकल के जो नौजवान शोरा आगे आ रहे हैं, ये अहमद फराज, फैज़ अहमद फैज़ या इलामा इकबाल के लेवल का शायर बन सकते हैं? बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि ये जो सोशल मीडिया है, इसने मौक़े जो हैं वो बढ़ा दिए हैं। मैं समझता हूँ कि पहले 1 या 2 या 3 लोग थे या 5 लोग थे जो प्रोमिनेंट हुए और जिन्होंने नाम पाया। हालांकि इनके अहद में भी अहमद फराज नो डाउट बहुत बड़े शायर हैं, मेरे पसंदीदा शोरा में से एक हैं। फैज़ अहमद फैज़ इनकलाबी शायर हैं और मोहब्बत के शायर भी हैं यकीनन, तो वो भी मेरे पसंदीदा। नून मीम राशिद बहुत अच्छे शायर हैं। नज़्म का सबसे बड़ा नाम उनको अगर कहा जाए तो वो गलत ना होगा, ठीक है। इलामा इकबाल वो यकीनन उन्होंने एक मजहबी फ़िक्र की और एक हट के इवन मजहबी जो पहलू है वो उसको पेश किया अपनी शायरी में। बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान में, बल्कि उर्दू अदब में, फ़ारसी अदब में वो बहुत बड़ा नाम है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उनके अहद में और भी बहुत से ऐसे लोग मौजूद थे जिनको शायद उस तरह पजीराई नहीं मिल सकी, मौक़े नहीं मिल सके। तो मैं समझता हूँ कि सोशल मीडिया ने ये जो इनकलाब बर्पा किया है, इसके नतीजे में आपको ज़्यादा हम उसको फैज़ या फराज तो नहीं कहेंगे, लेकिन अपने अपने अंदाज में, अपने अपने उसलूब में मुझे लगता है कि बड़ी तादाद में हमें शायर देखने को मिलेंगे। इवन आज भी मौजूद हैं जो शायद इन लोगों से ज़्यादा उनकी फ़ैन फॉलोइंग भी है, लोग उनको सुनते हैं। हम ये देखते हैं कि आजकल जो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, कॉलेजेस के अंदर मुख्तलिफ मुशायरे और अदबी सरगर्मियाँ होती हैं, उसमें जो लोग आते हैं वो पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम, यानी अब शायर भी स्टार्स बनना शुरू हो गए हैं। इससे पहले कुछ साल या कुछ हम अशरा कहेंगे इसको, कुछ अशरों के से अगर पीछे चले जाएं तो मैं ये देखता हूँ कि बहुत ज़्यादा अदीबों के अंदर या शायरों के अंदर प्रोमिनेंट लोग नहीं थे, 1-2 चीदा लोग मिलते थे। लेकिन आप हम ये देखते हैं कि शायर भी स्टार बन चुके हैं, वो भी मुख्तलिफ अदबी, सकाफ़ती और आर्ट्स के हवाले से जो नेशनल लेवल के और इवन इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस और इवेंट्स और मुशायरे होते हैं उनका हिस्सा बन रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि सोशल मीडिया ने इसमें बड़ा मुस्बत रोल प्ले किया है। ठीक है। अच्छा, अभी बात क्योंकि आपने की नून मीम राशिद की नज़मों की, तो गज़लें तो मैंने भी बहुत सारी आपकी सुनी है। कभी आपने कोई नज़म लिखी हो, किताब आज़माई की, या अभी तक उसकी तरफ रुझान नहीं किया? मैंने शुरू में 1-2 नज़में कही हैं। सच्ची बात यह है कि मैं नज़्म कहने की, नज़्म सीखने की अभी कोशिश कर रहा हूँ। चूँकि जब आप गज़ल में एक ख़ास मुकाम बना लेते हैं तो फिर आपसे तवक्को ये की जा रही होती है कि आप जो भी लिखें उसमें परफेक्शन लाने की कोशिश करें। तो मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि मैं अगर अब गज़ल के बाद नज़्म कहूँ तो मैं अच्छी नज़्म कहूँ, वरना फिर मैं गज़ल में ही जो एक नाम बना हुआ है जो हमारा मैं उसको बरकरार रखने की कोशिश करूँ। मैं उस अपना जो मतलब ये लोगों की इज्जत, वो बड़ापन होता है कि वो इज्जत देते हैं, हौसला अफजाई करते हैं। वो आप जैसे दोस्त ही हैं जो मुख्तलिफ प्लेटफार्म्स के जरिए, इवन बहुत से ऐसे लोग हैं जो कभी शायद मिले नहीं हैं, लेकिन वो सोशल मीडिया के जरिए कहीं ना कहीं हौसला अफजाई कर रहे होते हैं। तो मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि उनका ये जो मान है उसको तोड़ा ना जाए। तो मैं नज़में कुछ कह रहा हूँ, लेकिन मैं उनको मंजरे आम पे अभी नहीं ला रहा, और उनको मैं इंशाल्लाह बेहतर अंदाज में एक सरप्राइज़ की सूरत में, अभी रमज़ान भी है चूँकि आगे, तो रमज़ान के बाद प्रॉपर बाज़ाब्ता इन एक्टिविटीज़ का सिलसिला शुरू होगा। तो मैं कोशिश मेरी है कि उसमें मैं नज़्म जो है वो भी लेके आऊँ। अच्छा, ठीक है। अकील भाई, हम असरों में आप किसे अच्छा शायर समझते हैं, और बाकी ऑडियंस को क्या आप तस्कीन करेंगे कि किस शायर को पढ़ना चाहिए जहाँ से हमें
ایک اچھا سبق بھی ملے اور وہ جو شاعری شعر پڑھنے کی ایک جو اندر لگن ہوتی ہے وہ بھی پوری ہو سکے. بہت سے نام ہیں جو جن کو میں پسند بھی کرتا ہوں, جن کو میں نے پڑھا بھی ہے. کچھ کا میں نے پہلے ذکر کر دیا, جن سے میں مستفید یقیناً ان سے مل نہیں سکے ہم, ان کا میں نے ذکر کیا, میں دوبارہ نہیں کرتا. لیکن ہاں مسروں میں آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے یہاں دلاور علی آذر نامی ایک شاعر ہیں, آج کل وہ کراچی میں ہوتے ہیں, وہ بہت اچھے شاعر ہیں, مجھے بڑے پسند ہیں. ان کا ایک شعر ہے کہ اس نے پوچھا کہ کوئی آخری خواہش آذر, اس نے پوچھا کہ کوئی آخری خواہش آذر, میں نے ایک نام لکھا اور قلم توڑ دیا. اس شعر کے خالق ہیں دلاور علی آذر, وہ ابھی نوجوان شاعر ہیں, وہ مجھے پسند ہیں. اس کے علاوہ افضل خان ایک شاعر ہیں, ان کا شعر ہے کہ یہ جو پتھر ہے آدمی تھا کبھی, اس کو کہتے ہیں انتظار میاں. یہ بہت بڑا شعر ہے, بڑا مشہور شعر ہے. اس کے خالق ہیں, ہم ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, ان سے ملنا ملانا ہوتا ہے, ہماری خوش قسمتی ہے. مجھے وہ بہت پسند ہے. اس کے علاوہ میرے ایک دوست ہیں, وہ بہت اچھے شاعر ہیں, نوجوان شاعر ہیں, رضا اللہ سعدی, وہ مجھے بہت پسند ہیں. اس کے علاوہ اب سوشل میڈیا سٹارز کی اگر بات کی جائے تو ان میں علی زریون بڑے اچھے شاعر ہیں. اگرچہ اس سے قطع نظر کہ وہ یونیورسٹیز کے اندر عمومی سطح کی وہ شاعری پیش کرتے ہیں, نوجوانوں کو مد نظر رکھتے ہوئے, نوجوانوں کے وہ ذہنی سطح کو مد نظر رکھتے ہوئے بعض اوقات بہت ہلکے اشعار بھی پیش کرتے ہیں. لیکن علی زریون بہت اچھے شاعر ہیں. ان کا فارسی پہ, اردو پہ, پنجابی پہ عبور ہے. ان کی ایک نظم ہے چوڑا, وہ انہوں نے یہ جو صفائی کرنے والے ہیں ان پہ ایک نظم لکھی ہے, مجھے مکمل یاد نہیں ہے, وہ بڑی اچھی نظم ہے. وہ بھی سماجی موضوعات پہ بات کرتے ہیں, مجھے بہت پسند ہے. عموماً سوشل میڈیا پہ ان پہ تنقید ہو رہی ہوتی ہے, لیکن وہ یقیناً بڑے اچھے شاعر ہیں. تو یہ کچھ نام ہیں جو مجھے پسند ہیں. اس کے علاوہ بھی بیشتر نام ہیں, لیکن وہ ظاہر ہے پھر وہ. اچھا عقیل بھائی, آپ مستقبل میں اپنے آپ کو کہاں دیکھتے ہیں؟ ایک اچھا شاعر, ایک اچھا بزنس مین یا کچھ اور؟ میں اپنے آپ کو بطور اچھا شاعر ہی دیکھنا چاہتا ہوں, اور یہی میرا گول ہے, یہی میرا ارادہ ہے, وہ میں توقع کر رہا ہوں. اور مجھے خدائے بزرگ و برتر پہ یہ یقین ہے کہ میں انشاءاللہ اس میں کامیاب ہوں گا. اور مجھے اپنی صلاحیتوں پہ بھی, اور یہ جو حوصلہ افزائی لوگوں کی طرف سے ہوتی ہے, اس کے نتیجے میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ میں شعری منظرنامے میں انشاءاللہ اپنا ایک مقام بنانے میں کامیاب ہو جاؤں گا. نہیں, وہ تو آپ ہو چکے ہیں میرے خیال میں. کوشش کر رہا ہوں. یہ آپ کا بڑا پن ہے کہ آپ سراہتے ہیں اور محبت کرتے ہیں, لیکن میں کوشش کر رہا ہوں کہ شعر جو ایک خدا نے وصف میرے اندر رکھا ہے, میں اسے استفادہ کرتے ہوئے. اور پھر دیکھیے کہ یہ پذیر آئی, یہ حوصلہ افزائی تو ایک الگ بحث ہے, یہ ایک الگ پہلو ہے, لیکن بنیادی مقصد تو یہ ہے کہ اس معاشرے کے اندر اپنا کوئی کردار ادا کیا جا سکے. میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ میں نے ماسٹرز کی تعلیم مکمل کی ہے, تو میں ڈیولپمنٹ کمیونیکیشن کا بنیادی طور پہ اسٹوڈنٹ ہوں. اب ڈیولپمنٹ کمیونیکیشن کے میں ہم سماجی سطح پہ سوشل اور بیہیویئرل چینج لوگوں کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو شاعری میں بھی میں وہی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. تو میرا یہی مشن ہے, یہی گول ہے. پھر ساتھ ساتھ چھوٹا موٹا میں بزنس کر رہا ہوں, تو مجھے امید ہے کہ ساتھ بزنس بھی چلتا رہے گا, اور ساتھ جو ہے وہ یہ جو شاعری ہے یہ بھی چلتی رہے گی. انشاءاللہ اس میں کامیابی ہوگی. اور یہ شروع میں آپ کا سوال تھا کہ وہ جو شاعروں کے حوالے سے ایک سوچ ہے عمومی, اس مت کو توڑنے کی کوشش بھی میں کروں گا کہ شاعر ناکارہ نہیں ہوتے. ایسے تو شاعر تو ناکارہ نہیں ہوتے. تو ابھی ہمارے ویورز جو ہیں وہ آپ سے آپ کا کلام کچھ سننا چاہیں گے, اگر آپ کچھ پسندیدہ غزل. میں بالکل کچھ غزلیں پیش کر دیتا ہوں. ایک تو غزل جس کا آپ نے شعر شروع میں پڑھا بھی, اس کے 2-3 اشعار میں سناؤں گا آپ کو کہ قسمت کا اختیار ہو تو رات رات میں, قسمت کا اختیار ہو تو رات رات میں, خوشیاں تمہارے نام لکھوں کاغذات میں, تم چاہتے ہو چھین لو عورت سے اس کا حق, تم حادثہ چاہتے ہو کائنات میں. اور ایک تو پریم بانٹنے دوجا دعا کے وقت, ایک تو پریم بانٹنے دوجا دعا کے وقت, الجھا نہیں ہوں میں کبھی بھی ذات پات میں. کیا کہنے, بہت. اور میں چاہتا ہوں بات ہو پر بات منہ پہ ہو, میں چاہتا ہوں بات ہو پر بات منہ پہ ہو, رد و بدل نہ ہو سکے اب واقعات میں. اور یہ عادتیں تمہیں کہیں مایوس کر نہ دیں, تم نقص ڈھونڈتے ہو میاں بات بات میں. ایسے ہی چند اور اشعار جو
جو بہت زیادہ سراہے گئے اور سنے گئے پچھلے کچھ دنوں میں، اس غزل سے میں چند اشعار پیش کر دیتا ہوں اور اجازت چاہوں گا۔ اس کا ایک شعر میں نے پہلے پڑھا بھی کہ اس نے لوٹا ہے ہمیشہ ہمیں آسانی سے، اس نے لوٹا ہے ہمیشہ ہمیں آسانی سے، ڈرنا بنتا ہے نگہباں کی نگہبانی سے، ایک یہی بات ہے اکساتی بغاوت پہ مجھے، ایک یہی بات ہے اکساتی بغاوت پہ مجھے، ناؤ گر تنہا بھی ہو لڑتی ہے طغیانی سے۔ بہت اعلیٰ۔ اور اب یہ دیکھیے کہ زخم کا، غم کا، اداسی کا، محبت کا علاج، جو میں بات کر رہا تھا کہ شاعری کتھارسس ہے، شاعری سوسائٹی کے اندر بہت سے مسائل کا حل ہے، انفرادی لیول پہ شاعر کے لیے بھی اور سوسائٹی میں جو دیگر لوگ ہیں، سننے والے ہیں، پڑھنے والے ہیں، ان کے لیے بھی۔ زخم کا، غم کا، اداسی کا، محبت کا علاج میں کہ لیتا ہوں کئی کام غزل خانی سے، کیا کہنے، کیا اور کیوں نہ میں اس کی حفاظت کا کروں عہد عقیل، کیوں نہ میں اس کی حفاظت کا کروں عہد عقیل، جان آتی ہے میرے جسم میں جس پانی سے۔ واہ کیا کہنے، بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ۔ یہ ایک سماجی سماجی مسئلے۔ اچھا عقیل بھائی، جاتے جاتے آپ کچھ نئے آنے والے شعراء کو یا نئی نسل کو کچھ پیغام دینا چاہیں؟ وہ پیغام بہت مختصر ہے شاعروں کے حوالے سے، تو یقیناً یہی پیغام ہے کہ دیکھیے آپ اپنے اوپر اعتماد کیجئے، چاہے لوگ جو بھی کہتے رہیں، آپ کی سوسائٹی آپ کے اوپر شروع میں اگر اعتماد نہ بھی کرے تو آپ پھر بھی اپنے اوپر اعتماد کیجئے، اپنی صلاحیتوں پہ، اپنے خدا پہ یقین رکھیے، اور اسی محنت اور اسی لگن کے ساتھ شعر سیکھنے کی اور شعر کہنے کی اور ایون شعر پڑھنے کی کوشش کرتے رہیں، کیونکہ شاعری پڑھ کے ہی آپ شعر کہنا سیکھ سکتے ہیں۔ تو یقیناً آپ اس 21ویں صدی کے اندر اپنا مقام بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ 21ویں صدی کا میں نے ذکر اس وجہ سے کیا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ 21ویں صدی میں مواقع زیادہ ہیں، چونکہ دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے۔ آپ نہ صرف ملکی سطح پہ ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں، بلکہ بین الاقوامی سطح پہ بھی آپ ایک دوسرے سے انٹر کنیکٹڈ ہیں۔ تو اس کنیکشن کے نتیجے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے لیے مواقع زیادہ ہیں، آپ کا پیغام، آپ کی بات زیادہ لوگوں تک پہنچ سکتی ہے۔ تو آپ نے مایوس نہیں ہونا اور کوشش کرنا ہے کہ شعر کہتے رہنا ہے، اور لوگوں کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ اس معاشرے کے اندر مثبت رول، اپنے فیلڈ کے اندر رہتے ہوئے مثبت رول پلے کرنے کی کوشش کی جائے، تاکہ اس ملک کے ملک کے جو بڑی مان کے ساتھ بنایا گیا تھا، جو ہمارے قائد نے اور ہمارے اقبال جنہوں نے خواب دیکھا تھا، انہوں نے جس عزم کے ساتھ کہ اس کو ایک عظیم قوم بنانا ہے، اس مشن کو پورا کرنے کے حوالے سے میرا خیال ہے کہ ہر انسان کو اپنے فیلڈ میں ایک کردار ادا کرنا چاہیے، تاکہ یہ ملک آگے پھلے پھولے بڑھے اور دنیا کے اندر ایک خاص مقام بنا سکے۔ بہت شکریہ عقیل بھائی، آپ کے قیمتی لمحات سے آپ نے ٹائم نکالا۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ایک تو موقع دیا اور لوگوں کے سامنے تاکہ میری بات پہنچ سکے، جو بات میں یقیناً شاعری کے ذریعے بہت سی باتیں ہم کر رہے ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم گفتگو کے ذریعے بھی اپنی بات لوگوں تک پہنچائیں، لیکن جو مثبت چیز تھی ساری اس گفتگو میں وہ یہ تھی کہ آپ نے بہت انٹرسٹنگ سوالات پوچھے۔ میں اپنی طرف سے کوشش کی ہے کہ آپ کی بھی بات آگے چل سکے۔ بہت شکریہ۔ میں عقیل بھائی کے ہی آخری ایک شعر سے انٹرویو کا اختتام کرتا ہوں۔ ہم کو معلوم ہے کب بزم سے اٹھنا ہے عقیل، ہم کے جو وقت پہ آنے کا ہنر جانتے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو یہ انٹرویو بہت زیادہ پسند آیا ہوگا۔ باقی کوئی ایشو ہو، کوئی سوال آپ نے عقیل بھائی سے پوچھنا ہو، وہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ نشست میں ان سے پوچھ سکتے ہیں، وہ آپ کومنٹ میں بتا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور انٹرویو میں کسی اور چمکتے سائے کے ساتھ آپ سے ملیں گے۔ اللہ حافظ۔